9th क्लास में जब हम लोग पढ़ते थे तब हमारा को एजुकेशन स्कूल था। बस वैसे ही एक दिन बस जहन में आ गया कि हम दोनों जो है शादी कर लेते हैं। मैंने अपने पेरेंट्स को बताया तो वो तो काफ़ी गुस्से वाले थे। क्या जानती हैं उस लड़के के बारे में, सिर्फ इतना कि वो आपका क्लास फेलो है। अंजाम क्या था बेसिकली? आउट ऑफ कास्ट का जो मसला है ना, वो फैमिलीज़ में आपको पता है बड़ों में ये बहुत ज़्यादा आगे तक चलता है। क्या फैसला किया गया कि कब शादी होगी या नहीं होगी? तमाम गर्ल्स का ये फ़र्ज़ बनता है कि हम अपने पेरेंट्स का एतमाद ना तोड़ें। जो उनसे गलतियाँ हो गई हैं अल्लाह ताला उसको भी माफ़ करें, उनके पेरेंट्स भी उन्हें माफ़ करें और उन पर ट्रस्ट करें। नाज़रीन, हम सबको पता है कि पिछले दिनों 2 वाक़यात हुए, जिसमें एक निमरा काज़मी का वाक़या जो कराची से पंजाब आई और उन्होंने शादी की। उसके साथ ही साथ जनाब हम सबको पता है कि दुआ ज़हरा का केस भी सरे फहरिस्त है। मेरे साथ आज एक लड़का और लड़की मौजूद हैं जिन्होंने 14 और 15 साल की उम्र में शादी का फ़ैसला किया। इतनी छोटी उम्र में शादी का फ़ैसला करने के बाद इन्होंने सोचा कि अपने पेरेंट्स को बताते हैं कि हम एक दूसरे को पसंद करते हैं, हम एक दूसरे से शादी करना चाहते हैं। उसके बाद इनके पेरेंट्स ने इनके साथ क्या किया, इनका क्या अंजाम हुआ, इनसे पूछते हैं इनकी ज़ुबानी। इस पसंद का आगाज़ कब हुआ? 9th क्लास में जब हम लोग पढ़ते थे तब हमारा को एजुकेशन स्कूल था, प्राइवेट था और हम एक ही क्लास में जो थे पढ़ते थे उस टाइम। आपने कैसे इनको पसंद किया? बस स्कूल में ऐसे ही बस एक दूसरे से एक ही क्लास में पढ़ते थे, को एजुकेशन थी और एक दूसरे से बुक्स ले ली, असाइनमेंट वगैरह शेयर कर ली। तो इसी तरह बस आहिस्ता आहिस्ता पता ही नहीं चला कि कब अच्छी लगने लग गई मुझे। तो आपने इतनी छोटी उम्र में शादी का फ़ैसला कैसे कर लिया? बस वैसे ही एक दिन बस जहन में आ गया कि हम दोनों जो है शादी कर लेते हैं पसंद की। लेकिन फिर जहन में आया कि हमारे जो पेरेंट्स हैं जिन्होंने हमें इतना बड़ा किया है, यहाँ तक लेके आए हैं, हमारे एजुकेशन के जो हैं अखराजात बर्दाश्त किए हैं, ये उनके साथ ज़्यादती होगी कि अगर हम जो है उनके ख़िलाफ़ जाके ऐसा काम करते हैं। क्योंकि जितनी उन्होंने हम पे मेहनत किया ये अच्छा नहीं था। तो फिर हमने डिसाइड किया कि नहीं, हम ऐसा कुछ नहीं करेंगे, हम अपने पेरेंट्स से शेयर करेंगे। फिर मेरे पेरेंट्स जो हैं वो काफ़ी पोलाइट थे मेरे साथ शुरू से ही। उन्होंने मुझे बहुत एतमाद दे रखा था। उनके लिए बेटियां और बेटे सब बराबर थे। कभी उन्होंने हमारे साथ बेटियों और बेटों में फ़र्क नहीं किया था। तो इस वजह से मेरे अंदर खुद एतमादी थी कि मैं अपने पेरेंट्स से शेयर करूं। मैंने पहले अपनी मदर से शेयर किया तो उन्होंने थोड़ा सा मतलब मेरी बात को समझा और उन्होंने कहा कि आप जो है इसको अभी बात को यहाँ रखें, भी आप बहुत छोटी हैं, इतनी इस काबिल नहीं हुई कि आप इतना बड़ा जो है स्टेप उठा सकें। आपको नहीं पता दुनिया के क्या हालात हैं कि आप चाहती हैं उनसे शादी करना। आप क्या जानती हैं उस लड़के के बारे में, सिर्फ इतना कि वो आपका क्लास फेलो है। आप बताएं कि आपने जब अपने पेरेंट्स को बताया तो उनका क्या रिएक्शन था आगे से? जी, जब मैंने अपने पेरेंट्स को बताया तो वो तो काफ़ी गुस्से वाले थे। तो उनको मैंने काफ़ी फिर एतमाद में लिया कि मैं चलें कोई ऐसा कदम नहीं उठाऊँगा जिससे आपका सर झुके। और उनको मैंने यही मशवरा दिया था कि मैं अपनी स्टडी कंटिन्यू रखूँगा और इंशाल्लाह जब तक मैं 18 साल की उम्र तक नहीं पहुँचता तो उस टाइम तक मैं ऐसा कोई कदम भी नहीं उठाऊँगा और आप ही मेरा ये शादी का फ़ैसला करेंगे। तो जब आपने बताया तो आपके पेरेंट्स ने क्या कहा आपको? मैंने पहले भी बात की है कि अंजाम क्या हुआ, वो अंजाम क्या था बेसिकली? जो मेरे पेरेंट्स हैं उन्होंने तो काफ़ी मुझे जो है मोटिवेट किया कि ठीक है हम देखेंगे, लड़के को देखेंगे, उसके घर वालों के देखेंगे। एक्चुअली ये आउट ऑफ कास्ट हैं हमारे, और हमारे जो हैं कास्ट में ही शादी करते हैं। तो वो आउट ऑफ कास्ट का जो मसला है ना, वो फैमिलीज़ में आपको पता है बड़ों में ये बहुत ज़्यादा आगे तक चलता है। तो उन्होंने कहा था लेकिन फिर भी हम जो हैं ठीक है हम आपको देखेंगे और हम लड़के से मिलेंगे, उसकी फैमिली से मिलेंगे, फिर हम कुछ डिसाइड करेंगे। अब कौन सी उम्र है आपकी? उस वक्त तो 14-15 साल थी। अब आप कौन सी क्लास में हैं और फिर क्या फ़ैसला किया गया कि कब शादी होगी या नहीं होगी? जी, मैं BSc कर रही हूँ और अब जो है मेरी एज जो है 18 ईयर के करीब होने वाली हूँ। तो पेरेंट्स ने तब यही कहा था कि ठीक है हम देखेंगे। तब काफ़ी जो है दोनों फैमिलीज़ के जो रिलेशन है अच्छे होना शुरू हुए आहिस्ता आहिस्ता। सब ने अपना अपना आगे होके जो था मेरी मदर ने काफ़ी किरदार अदा किया। उन्होंने मुझे काफ़ी सपोर्ट किया कि आपने जो है टेंशन नहीं लेनी, आप अपनी स्टडी जो है उस पर फोकस करें, वक्त जैसे आएगा तो हम इंशाल्लाह जो है ना करेंगे। तो फिर ये डिसाइड हुआ था कि हमारी जो है एंगेजमेंट हो गई थी। तो उन्होंने कहा था जब तक लड़का स्टैब्लिश नहीं हो जाता, अपने पाँव पे खड़े नहीं हो जाता, तब तक जो है हम ये शादी नहीं करेंगे। तो हम ये कह सकते हैं कि इस सारी कहानी में जो रोल है आपके पेरेंट्स का है कि उन्होंने आपको एतमाद में रखा हुआ था, एतमाद दिया हुआ था कि जब कभी भी आपको कोई प्रॉब्लम, कोई मसला हो तो आप हमें बताएं। तो आप बताएं कि फ्यूचर के क्या प्लान्स हैं आपके? आपने क्या प्लानिंग्स की हैं? बीइंग ए बॉय, आप लड़के हैं, आपने इस घर को लेके चलना है, तो क्या प्लानिंग्स हैं आपकी? क्या करने का इरादा है आपका?
فیوچر پلاننگ یہی ہے کہ جب ہماری انگیجمنٹ ہوئی تھی تو اس ٹائم سے ہی میں نے پاپا کے بزنس میں ان کے ساتھ ہیلپ کرنی اسٹارٹ کر دی تھی. تو یہی سوچ تھی کہ آگے میں نے اپنا گھر بنانا ہے, مطلب کہ گھر کو چلانا ہے, تو اسی طریقے سے بس پاپا کے ساتھ ہیلپ کر رہا ہوں, اور انشاءاللہ آگے بھی کنٹینیو رکھوں گا ان کے کاروبار کو. آپ کے جو ہم عمر اس وقت لڑکے لڑکیاں ہیں, ظاہری بات ہے آج کل موبائل کا دور بھی, آپ دونوں موبائل بھی یوز کرتے ہوں گے, تو یہ ان کے لیے ایک اویئرنیس کے طور پہ بھی پروگرام کو لیا جا سکتا ہے کہ آپ اپنے پیرنٹس کو اعتماد میں لیں, خود کچھ بنیں. ہاں آپ لوگ انگیجمنٹ کر لیں, لیکن جو پاکستانی قانون ہے اس کے مطابق آپ 18 سال کی عمر میں شادی کریں. آپ کیا پیغام دینا چاہیں گی؟ پچھلے دنوں بھی جو واقعات ہم دیکھ رہے ہیں, جو نظر آ رہے ہیں ہمیں, اس کے علاوہ اور بھی بہت سارے واقعات ہیں. میں فرسٹ آف آل تو یہ کہنا چاہوں گی کہ جو گرلز ہیں نا, ان کو سب سے پہلے یہ چاہیے کہ وہ اپنے پیرنٹس سے بات کریں, اپنی مدر کے ساتھ, اپنے فادر سے, یا اپنے کوئی بڑے بہن بھائی ہیں جن کو وہ بہت سمجھتی ہیں کہ وہ ان کے ساتھ جو ہے اٹیچمنٹ اچھی ہے, ٹھیک ہے, بات کرنے کے بعد. اور دوسرا یہ ہے کہ پیرنٹس کی طرف سے اتنا ہی پازیٹیو رسپانس ہونا چاہیے کہ بچے کی بات کو اہمیت دیں, بجائے اس کے کہ اس کو غلط طریقے کی طرف جو ہے لے کے جائیں. جب پیرنٹس اور بچے جو ہیں آپس میں ان کے درمیان اٹیچمنٹ اچھی ہوگی نا پھر, اور جس طرح میں نے آپ کو بتایا میرے پیرنٹس کی میرے ساتھ بہت اچھی اٹیچمنٹ تھی, اور شاید یہ بات جو ہماری آگے بڑھی ہے وہ میرے پیرنٹس کی وجہ سے بڑھی ہے, کیونکہ وہ پولائٹ تھے, انہوں نے کہا ٹھیک ہے ہم کوشش کر کے دیکھتے ہیں. اگر پیرنٹس اس حد تک بچوں کے ساتھ اٹیچ رہیں گے تو پھر میرا نہیں خیال کہ کسی بھی گھر کی لڑکی کی کہانی جو ہے نا وہ باہر چلے گی. تمام گرلز کا یہ فرض بنتا ہے کہ ہم اپنے پیرنٹس کا اعتماد نہ توڑیں. اگر انہوں نے ہمیں اعتماد کر کے کو میں پڑھا رہے ہیں, آگے سے آگے پڑھانا چاہ رہے ہیں, وہ ہم پہ اتنا پیسہ خرچ کر رہے ہیں, ہم انہیں اعتماد میں لیں. انہوں نے اگر ہمیں اتنا ہم پر اعتماد کیا. اور ہمارے گھر میں شروع سے یہ تھا کہ جو گرلز ہیں وہ نقاب میں رہتی ہیں, پردہ کرتی ہیں, تو ہم جو آگے سسٹرز تھیں, مطلب فیملیز میں یہی چیز چلتی آئی ہے, اور ہم آج تک اس کو ہی فالو کر رہے ہیں. دعا زہرا اور نمرہ کاظمی اور بہت ساری لڑکیاں ہیں, ان کے لیے آپ کیا وشز دینا چاہیں گی؟ جو اسٹیپ انہوں نے لینا تھا وہ لے لیا ہے, اب فردر کیا وہ کریں؟ اب یہی دعا کر سکتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے ان کی مشکلات آسان کریں, اور ان کی جو ان سے غلطیاں ہو گئی ہیں اللہ تعالیٰ اس کو بھی معاف کریں, ان کے پیرنٹس بھی انہیں معاف کریں, اور ان پہ ٹرسٹ کریں, تاکہ جو غلطی ان سے ہوگی وہ آگے کبھی کوئی لڑکی نہ کر سکے, اور ان کو اتنا بلیو ہو کہ ہمارے پیرنٹس جو ہیں ہم پہ ٹرسٹ کرتے ہیں اور ہماری بات مانی جائے گی, ہماری بات گھر میں رد نہیں کی جائے گی. آپ یہ مجھے بتائیں کہ آپ ظہیر احمد جیسے جو لڑکے ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہیں گے؟ وہ لڑکے جو اپنے پاؤں پہ بھی کھڑے نہیں ہوتے اور اس طرح کا اسٹیپ لے لیتے ہیں, اور بعد میں وہ پچھتاتے بھی ہیں. ظاہری بات ہے, ارننگ بھی ان کے پاس نہیں ہوتی, وہ کماتے بھی نہیں ہیں, وہ گزارا بھی نہیں کر پاتے, زندگی کا گزارا کرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. تو کیا پیغام دیں گے آپ ان کو؟ میں ان کو یہی کہنا چاہوں گا کہ سب سے پہلے تو وہ اپنے کوئی کاروبار یا کوئی جاب, مطلب کہ جہاں پہ وہ لگے ہوں, تو اس کے بعد یہ فیصلہ کریں, کیونکہ آگے جو حالات چل رہے ہیں وہ بہت مشکل ہیں. گھر چلانا کوئی آسان بات نہیں ہے, لیکن یہ ہمارے پیرنٹس کی ہی کہہ دیں کہ ان کا احسان ہے ہم پہ کہ جو انہوں نے ہمیں سمجھایا اور ہمارے ساتھ کوپریٹ کیا, اور ماشاءاللہ سے آج ہم اس مقام پہ ہیں کہ ہم شادی کے قابل ہو چکے ہیں, اور اپنے کاروبار میں بھی اپنے بابا کا ہیلپ کر رہا ہوں, اور انشاءاللہ وہ بھی جلد ہی سٹارٹ کروں گا اپنا بھی. جی ناظرین, یہ پیغام ہے, یہ ایک اویئرنیس بھی ہے, یہ ایک موٹیویشن سٹوری بھی ہے, سب کچھ ہے یہ سٹوری. جب انہوں نے مجھے بتایا, انہوں نے مجھے میسج کیا کہ ہم لوگوں کو یہ میسج کنوے کرنا چاہتے ہیں کہ اس طرح سے بھی ہم شادیاں کر سکتے ہیں اپنے پیرنٹس کے اعتماد میں لے کے, تو میں فوراً ان کے پاس پہنچ گیا. جو باقی ہمارے بہن بھائی ہیں, جو لڑکے لڑکیاں ہیں, خاص طور پر جو کم عمر لڑکے لڑکیاں ہیں, ان کو یہ چیز سمجھنی چاہیے کہ اپنے پیرنٹس کو کیسے اعتماد میں لینا ہے. اور خاص طور پر پیرنٹس کو یہ ایک پیغام دینا چاہوں گا اس پلیٹ فارم سے کہ اپنے بچوں کو خدا را اپنے بچوں پہ نظر رکھیں اور ان پر اپنا اعتماد بحال کریں, ان کو اعتماد میں لیں, تاکہ کوئی ایسا اسٹیپ نہ لے آپ کے بچے جس سے آپ کو کل کو شرمندگی ہو. اسی کے ساتھ دیجیے اجازت, اللہ حافظ.